with the name of Allah Almighty. Hedda Gabler, Hedda Gabler by Ibsen. This is lecturer M.K. Bhutta. My phone number is 033346555305 for the University of Sargodha, for Punjab University, Gurukul University, Hyderabad, India. Hedda Gabler by Ibsen. हैडा गॉबलर इस ड्रामे का टाइटल असल में एक फीमेल करैक्टर है जो कि ज़िंदगी का परसेप्शन गलत ले बैठता है। वो दरमियान में है दो चीज़ों के, एक तरफ मॉडर्न और आज़ाद ज़िंदगी तो दूसरी तरफ कन्वेंशंस और नॉर्म्स ऑफ सोसाइटी। एक फीमेल दो एक्सट्रीम्स के दरमियान में ज़िंदगी का मतलब समझने की कोशिश करती है और अजीबो-गरीब किस्म के रिएक्शन देती हुई सुसाइड कर लेती है। दिस ड्रामा इज़ रिटन बाय हेनरिक इब्सन। 1828 में पैदा हुआ, 1901 में डेथ हो गई। नॉर्वे का रहने वाला था। इस राइटर के बारे में कहते हैं कि ऑथर ऑफ सोशल नॉर्म्स, ये माशरे की रिवायात के ऊपर क्रिटिसाइज करने वाला राइटर है। इसके बारे में कहते हैं ऑथर ऑफ कम्प्लेक्सिटीज़, ये पर्सन की कम्प्लेक्सिटीज़ के ऊपर लिखता है, ह्यूमन की कम्प्लेक्सिटीज़ के ऊपर लिखता है, इंडिविजुअल की कम्प्लेक्सिटीज़ के ऊपर लिखता है, वेमेन की कम्प्लेक्सिटीज़ के ऊपर लिखता है। पेचीदगियों का राइटर है। इब्सन इज द ऑथर ऑफ प्रॉब्लम प्लेस। ये हमेशा प्रॉब्लम प्ले देता है, ऐसे प्ले लिखता है जिनके सॉल्यूशन अमूमन नहीं होते। अगर वो सॉल्यूशन देता है तो बहुत अब्सर्ड, नाकाबिले बर्दाश्त हो जाते हैं। ही इज द ऑथर ऑफ वेमेन प्ले। ये ज़्यादातर जो प्लेज लिखता है वो औरतों के मुतल्लिक होते हैं, औरतों के मसाइल के मुतल्लिक होते हैं। तो आप कह सकते हैं ही इज़ फेमिनिस्ट, और दूसरे लफ्ज़ों में आप कह सकते हैं ही इज़ सोशलिस्ट। ये माशरती और आम इंसान की माशरे में एग्जिस्टेंस और सर्वाइवल के बारे में बात करता है, आम इंसान की, बोर्जियस क्लास की। इसका एक ड्रामा है और उसका नाम है डॉल्स हाउस, जिसके अंदर एक फीमेल कैरेक्टर है जिसका नाम है नूरा। नूरा एक बैंक मैनेजर की बीवी है और वो बैंक मैनेजर नूरा को सख्ती से मना करता है, चाहे जिंदगी में कुछ भी हो जाए, तुमने कभी किसी से पैसे उधार नहीं लेने, तुमने पैसे उधार नहीं लेने। मैनेजर बीमार होता है, हॉस्पिटल में चला जाता है, पैसों की ज़रूरत पड़ती है और नूरा मजबूर होकर उसी बैंक के एक अदने मुलाजिम से पैसे उधार पकड़ लेती है। मैनेजर सेहतयाब होता है, सीट पर वापस आता है, किसी चपकलिश, किसी केस की वजह से उसी आदमी को बैंक से निकाल देता है जो आदमी एक बार इस मैनेजर की गैर मौजूदगी में इस मैनेजर की बीवी नूरा को पैसे उधार दे चुका है। ये अदना मुलाजिम नूरा को फ़ोन करता है और कहता है, नूरा तुम या तो अपने हस्बैंड से कहो, ख़त लिखता है या फ़ोन करता है, तुम अपने हस्बैंड से कहो मुझे दोबारा रिस्टोर करे अपनी प्लेस पर, अदरवाइज़ मैं उसे बता दूंगा कि नूरा ने मुझसे पैसे उधार लिए थे, उसने वो एक्ट किया था जिससे तुम्हारे हस्बैंड को इंतहाई नफरत है। नूरा ट्रैप हो जाती है दो हिस्सों में। नूरा सोचती है, अगर मैं अपने हस्बैंड को कहती हूँ कि मैंने इससे पैसे उधार लिए थे तो मेरा हस्बैंड मुझे मारेगा, शायद मुझे तलाक दे दे, निकाल दे। अगर मैं उसे कहती हूँ कि इसे रिस्टोर करो अपनी जगह पर
تو میرا ہسبینڈ سوچے گا میری غیر موجودگی میں اس نے اس شخص سے کوئی افیئر بنا رکھا تھا۔ نورا آخر بولڈ سٹیپ لیتی ہے اور جا کر کہہ دیتی ہے اپنے ہسبینڈ کو میں نے پیسے ادھار لیے تھے۔ اس کا ہسبینڈ سیخ پاؤ جاتا ہے، وہ شاؤٹ کرتا ہے، ابیوز کرتا ہے، وہ اس کمرے کو، ڈرائنگ روم کو، بیڈ روم کو جہنم بنا دیتا ہے، اور نورا وہاں سے اٹھتی ہے اور جا کر کمرے میں جانے لگتی ہے تو اس کا ہسبینڈ کہتا ہے کہ آر یو گوئنگ فار چینج، کیا تم کپڑے تبدیل کرنے جا رہی ہو تاکہ واپس آ کر مجھے لجھا سکو، مجھے اٹریکٹ کر سکو، مجھے دوبارہ منا سکو، میرے لیے تم ننگی ہو جاؤ، مجھے لطف سے مالا مال کر دو، اس لیے تم جا رہی ہو۔ نورا جب پچھلے روم سے واپس آتی ہے تو اس کے ہاتھ میں ایک بیگ ہے، دوسرے ہاتھ میں بیگ ہے۔ کہتے ہیں نورا کہاں؟ کہتی ہے آم لیونگ، میں جا رہی ہوں۔ اور وہ اس کا ہسبینڈ کہتا ہے کہ نورا تم ماں ہو، مادر ہوڈ، تمہارے بچے۔ وہ کہتی ہے بچے بھاڑ میں جائیں، مجھے ضرورت ہی نہیں ہے ان کی۔ تو وہ شیکلز توڑ دیتی ہے، کس چیز کی؟ مادر ہوڈ کی شیکلز توڑ دیتی ہے، بچوں کی زنجیریں توڑ دیتی ہے، ایک نئی عورت بن جاتی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ تم میری بیوی ہو، تم ایک سیکیورٹی اور سیکیور ڈومیسٹک لائف چھوڑ کر چلی جاؤ گی؟ نورا کہتی ہے ہاں میں چھوڑ کے چلی جاؤں گی، اور نورا وہاں سے سٹیپ باہر نکالتی ہے اور چلی جاتی ہے۔ یہ اتنا بڑا سٹیپ تھا سٹیج کے اوپر کہ امریکن اور یورپین وہ دنگ رہ گئے کہ کیا آج کی عورت اب اس طرح کے سٹیپ لے گی؟ وہ اب اپنے ہسبینڈ کو، ڈومیسٹک فیسلٹیز کو، کوزی ایٹماسفیئر کو، بچوں کو، مادرہڈ کو، نیچر کو، اپنی فطرت کو، بچوں کو پالنے والی چھوڑ کے اب باہر نکل جائے گی؟ اتنی آزادی، اتنی لبرٹی، اتنا بڑا سٹیپ۔ اسی لیے کہتے ہیں وہ مسٹر چپس کے اندر بھی، چپس بیچارہ کنونشنل تھا تو وہ کہتا تھا کہ ابسن جو ہے وہ ٹربلنگ پلیز لکھتا ہے کہ خوفناک قسم کے سٹیپ لیتی ہے ویمن، کوٹھے ٹپ جاتی ہے۔ امریکہ کے اندر ڈالز ہاؤس کو جب سٹیج پر ڈراماٹائز کیا گیا برداشت کر گئے، یورپ میں جب کیا گیا برداشت کر گئے۔ جرمنی کے لوگ بڑے کنونشنل اور بڑے کنزرویٹو ہیں۔ جب جرمنی کے اندر یہ پلے ڈراماٹائز کیا گیا ڈالز ہاؤس تو ایک دلچسپ واقعہ درپیش آیا۔ ڈرامے کی اس سٹیج پر جہاں پر نورا روم کے اندر جاتی ہے پیچھے بیگ لینے کے لیے، جب اندر جاتی ہے تو نورا واپس نہیں آتی سٹیج پر۔ میل کریکٹر یعنی کہ ہسبینڈ باہر بیٹھا سٹیج پر انتظار کر رہا ہے کہ نورا آئے گی اور وہ اسے کہے گا تم کہاں جا رہی ہو؟ نورا سٹیج پر ہی نہیں آتی۔ پبلک پریشان بیٹھی ہوئی ہے کہ اب اینڈ کیا ہوتا ہے، نورا سٹیج پر نہیں آ رہی۔ ابسن کو بلایا جاتا ہے کہ جی سٹیج کی پچھلی طرف تشریف لے ہیں۔ ابسن پیچھے گیا تو نورا نے، جو کریکٹر نورا تھا، اس نے کہا میں پبلک کو دیکھ رہی ہوں، آڈینس کو دیکھ رہی ہوں، اگر میں نے یہاں پر بیگ لے کر سٹیج سے باہر سٹیپ لیا کہ میں گھر چھوڑ کر، بچے چھوڑ کر جا رہی ہوں تو یہ سٹیج کو آگ لگا دیں گے، مجھے گولی مار دیں گے، یہ لوگ برداشت نہیں کریں گے اس اینڈ کو۔ تو ابسن کو وہاں پر اس کا اینڈ تبدیل کرنا پڑا، اور جب نورا وہاں پر بیگ لے کر باہر آئی تو جب اس کے ہسبینڈ نے کہا نورا تمہارا میں ہسبینڈ ہوں، یہ کوزی ایٹماسفیئر، گھر اور بچے، تم ان سب چیزوں کو چھوڑ کر کیسے جا سکتے ہو؟ ناممکن ہے، یہ سوسائٹی ہے۔ تو وہاں پر نورا بیگ دونوں رکھ کر دونوں بیگز کے درمیان میں نیچے بیٹھ جاتی ہے۔ یعنی کہ ابسن نے وہاں پر دکھایا ہے کہ یہ ویمن کی اس سے بھی بڑی تصویر ہے کہ اگر جرمنی کے اندر ویمن ہے تو وہاں پر اسے سٹیپ بھی نہیں لیا جانے دینا، اور یہاں پر وہ بے بس ہے اور نیچے بیٹھ گئی ہے، بالکل ہی شی از نتھنگ، شیکلڈ ہے۔ وہ سٹیپ تو لینا چاہتی ہے لیکن وہ بے بس کر دی گئی ہے کیونکہ میل ڈومیننٹ سوسائٹی ہے۔ کہنے کا مطلب ہے آپ نے ڈالز ہاؤس کی سٹوری سن کر اندازہ لگا لیا کہ ابسن ویمن کے بارے میں کس طرح کی باتیں کہتا ہے، کتنے بڑے بڑے سٹیپ لیتا ہے۔ وہ لوگ بہت زیادہ سینسٹیو ہیں، اس طرح کے ڈراماز جب سٹیج پر چلتے ہیں وہ دم بخود رہ جاتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں، گھر تک وہ باتیں سوچتے رہتے ہیں، کئی دن سوچتے رہتے ہیں کہ یہ کیا چیز ہو گئی ہے، ان کے ذہن پر افیکٹ کرتی ہیں۔ ہمارے جیسے نہیں ہیں، فلم دیکھ لی، مووی دیکھ لی، ڈرامہ دیکھ لیا، کوئی افیکٹ نہیں ہے۔ اوکے،
इस तरह के जब इब्सन ड्रामाज लिखता है, डॉल्स हाउस या हैडा गाबलर जैसे, तो फिर इब्सन को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज किया गया। उसको कहा गया मक फर्टिंग डॉग, के कीचड़ में लथपथ कुत्ते के, न्योले के मुंह वाला कुत्ता, फर्टिंग डॉग, न्योले के मुंह वाला कुत्ता। और कहते हैं कि वो इतना डिसहार्ड हो गया इब्सन, गटर्स एंड ड्रंकॉर्ड, दैट वाज द वेरी कॉमन सीन ऑफ इब्सन, कि गटर में पड़ा हुआ और शराब में धुत, ये इब्सन का बहुत कॉमन सीन था देखने के लिए, आम लोग देखते थे। इतना डिसहार्ड हुआ कि इसके साइकोलॉजिकल, इसके सेंसिटिव प्लेस को लोग समझ ही नहीं रहे। और आज तो हम यहाँ बैठकर कहते हैं, अगर आज पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, रशिया, अमेरिका, यूरोप के अंदर अगर औरत बाहर बैठकर एकेडमीज और स्कूल और कॉलेजेस के अंदर तालीम हासिल कर रही है, बाजार में ठहरकर बोतल पी रही है, खा पी रही है, चल फिर रही है, तो हम कहते हैं ये सारा कारनामा, ये सारा का सारा सेरा इब्सन और जॉर्ज बर्नार्ड शॉ के सर पर है। इब्सन ने, जब लोगों ने बाद में पहचाना इब्सन को कि इब्सन तो वाकई का दावर हो राइटर है, तो फिर कई जगहों पर लिखा गया बेटर देन शेक्सपियर, कि इब्सन शेक्सपियर से भी बेटर है। कई जगहों पर इब्सन ने बहुत सारे बड़े बड़े राइटर्स को इन्फ्लुएंस किया, उन पर असरअंदाज हुआ, उन पर असर किया, जैसे कि ओनील, शेखफ, रशियन राइटर जिसका चेरी आर्चर्ड पार्ट 2 में है और बीए में जिसका बेयर प्ले है। जॉर्ज बर्नार्ड शॉ को इन्फ्लुएंस किया। जेम्स जॉयस भी इसी सर्कल में आता है। एक और राइटर था स्टेनबीक, वो इसके खिलाफ था, वो कि इससे 20 साल छोटा था लेकिन इसके खिलाफ था। ओके, व्हाट्सएवर, दैट इज नॉट आवर टॉपिक। आइए हम सबसे पहले पढ़ते हैं कैरेक्टर लिस्ट ऑफ ड्रामा। मैं कैरेक्टर लिस्ट बताऊंगा, आपने नोट्स से देखना है जो आपके सामने हैं, या आपने रजिस्टर पर लिखते जाना है। सबसे पहले लिखें हैडा गाबलर, नीचे आधा पेज छोड़ें, फिर लिखें टेजमैन, TESMN, टेजमैन। उसके बाद लिखें आंट जोजो, आधा आधा पेज आपने हर कैरेक्टर के साथ छोड़ देना है। 3 कैरेक्टर हो गए, JU जोजो। उसके बाद लिखे जज ब्रैक, BRACK, ब्रैक, जज वहीं जो जज फैसले करता है, जज ब्रैक। उसके बाद हाफ पेज के बाद लिखे कैरेक्टर आइलर्ट लोवबोग, EJLERT, आइलर्ट, लोव LOV, लोव BORG, बोग, लोवबोग, आइलर्ट लोवबोग, बड़ा अहम कैरेक्टर है। उसके बाद लास्ट में आप लिखें मिसेस MRS, स्टॉप, एल्स्टेड, ELVSTED, एल्स्टेड, मिसेस एल्स्टेड। सिक्स कैरेक्टर मैंने आपसे लिखवाए जो मेजर कैरेक्टर्स हैं। अब मैं हैडा गाबलर के बारे में जो कहूँगा आपने वो नोट डाउन, इसी के अंदर लफ्ज़ उर्दू में, इंग्लिश में, इसी आधे पेज में लिखते जाना है ताकि आपको पता चले ये कैरेक्टर क्या है। ये एक मरहूम गाबलर नामी जर्नल की बेटी है, अरिस्टोक्रेटिक है। इसने अपने से लोअर क्लास में अपनी शादी करा ली है। उस शख्स का नाम है टेजमैन, जो प्रोफेसर शायद बन जाए, लेकिन बहरहाल वो एक आम सा राइटर ज़रूर है। हैडा इज्जत भी चाहती है, पैसे भी चाहती है, वो लोगों को कंट्रोल भी करना चाहती है, इन्फ्लुएंस भी करना चाहती है, वो कुछ बड़ा करना भी चाहती है, लेकिन नहीं जानती कि वो बड़ा कुछ क्या करे। वो आज़ाद रहना चाहती है, बच्चों के बगैर,
लेकिन वो एक रिवायती सोसाइटी में भी है। हैडा गाबलर ये रिसेंटली वापस आई है ड्रामे में अपने हनीमून से। तो नतीजा ये निकला, हैडा गाबलर एक लग्जरी और हाई क्लास लिविंग लेडी है। सेकंड कैरेक्टर थेस्मैन, ये इंटेलिजेंट है, फ्रैंक और फ्रेंडली यंग स्कॉलर है, तकरीबन 30 साल का है या 29 इयर्स का है। ये ज़्यादातर हैडा के कंट्रोल में रहता है, इसे पता भी नहीं चलता। कभी कभी ये फुलिश भी लगता है और ये प्रोफेसर बनने की उम्मीद रखता है। और इसका एक कॉम्पिटिटर है जिसका नाम आइलर्ड लोबोग है, जो बड़ा बदनाम किस्म का शराबी है। आइलर्ड लोबोग इसका कॉम्पिटिटर है, इसका मुकाबले में है। और जो ही ड्रामा स्टार्ट होता है, ये हैडा के साथ हनीमून से वापस घर आया है 6 माह के बाद। आंट जोजो तीसरा कैरेक्टर, ये थेस्मैन की आंट है। थेस्मैन के मरहूम वालिद की बहन है, फुफ्फो कहते हैं, फूफो। इतना कोई गंदा नाम है ये, जैसे फेफड़े का नाम ले रहे हैं। आंट जोजो ये मिडिल क्लास से है, अच्छे मैनर्स रखती है, चाहती है कि हैडा के घर बच्चा हो जाए, हैडा प्रेग्नेंट हो जाए। हैडा से दोस्ती भी करने की कोशिश करती है, लेकिन क्लास डिफरेंस है, इस वजह से दोस्ती हो नहीं पाती। इसकी एक बहन है आंट जोजो की, आंट रीना, वो बीमार रहती है, बस ये घर में उसी की देखभाल करती रहती है दूसरे घर में। हैडा और थेस्मैन ने तो एक नया घर लिया है जो कि किसी एक्स मिनिस्टर का था, मर जाने वाले मिनिस्टर का घर था, वो खरीदा हुआ उन्होंने। आंट जो पुराने घर में रहती है जहां पहले वो रहा करती थी। इसके बाद एक कैरेक्टर है, अरिस्टोक्रेटिक है, इसका नाम है जज ब्रैक। बड़े इसके ताल्लुकात हैं लोगों के साथ, शहर में अच्छे अच्छे ताल्लुक हैं। थेस्मैन का फैमिली फ्रेंड है, हैडा का भी दोस्त है, और हैडा को फांसना चाहता है, उसके साथ अफेयर बनाना चाहता है। तंज भी करता है, मदद भी करता है, अफेयर भी बनाता है। फिर कैरेक्टर है वेरी इंपॉर्टेंट कैरेक्टर, आई मे कंसीडर हिम द हीरो ऑफ द ड्रामा, आइलर्ड लोबोग। जे को साइलेंट करें, आइलर्ड लोबोग, आर को भी साइलेंट करें, आइलर्ड लोबोग जीनियस है, थेस्मैन का कंपटीटर है, शराब बहुत पीता है। एक बार तो इतनी शराब पिया, इतना इसका स्कैंडल बना कि लोग कहते थे कि ये इस टाउन में ही ना हो, और ये टाउन से इसका देश निकाला हो जाता है। इसने रिसेंटली एक किताब पब्लिश की है जो कि बड़े ज़बरदस्त किस्म की एनालाइजेशन है। उस किताब का एक और हिस्सा है, वो भी मुकम्मल किताब है, उसका मैन्युस्क्रिप्ट मुसवदा इसके पास है, ये वो पब्लिश करना चाहता है। आइलर्ड लोबोग का मसला ये है, आइलर्ड लोबोग हैडा का पुराना यार है, पैरामोर है। हैडा और लोबोग दोनों गाबलर के घर में, गाबलर जब जिंदा था, बैठकर एक दूसरे को हाथ फेरते रहते, एक दूसरे से सेक्सुअल वर्ल्ड की बातें करते, एक दूसरे राज नियाज जानते। और हैडा ख़ास तौर पर लोबोग से पूछती कि वो क्या क्या एडवेंचर ज़िंदगी में कर चुका है,
कितनी लड़कियों के साथ सो चुका है, कितनी शराबें पी पी के बहक चुका है, वो इसकी दुनिया को जानती रहती, वो इसकी दुनिया को जानती रहती। यानी कि आलर्ट लोबोग हैडा का पुराना फ्रेंड है, बॉयफ्रेंड है, और आलर्ट लोबोग लगता ऐसे है कि वो वाकई हैडा से अच्छी खासी मोहब्बत रखता है, अच्छी खासी मोहब्बत, जिस तरह आशिक होता है वैसे आशिक मिजाज है, और उसे भुला नहीं पाता। आलर्ट लोबोग हैडा से अलग इसलिए हो गया था क्योंकि हैडा ने एक बार उस पर गोली चला दी थी जो कि लोबोग को लगी नहीं थी। लोबोग कहता है कि हाय काश तो मेरे सीने में गोली उतार ही देती, मैं मर जाता। हैडा यही कहती है कि मुझे तुमसे मोहब्बत नहीं है, बस हम अच्छे दोस्त हैं। ये इनके पुराना मामला है। अब तो हैडा टैज़मैन की बीवी है। नेक्स्ट कैरेक्टर मिसेस एलस्टेड। एल वेस्टेड नहीं कहना, एल स्टेड कहना है। ये मासूम, मीक सी, पोलाइट सी, पैशनेट, जज्बात से भरी हुई औरत है। धीमा सा बोलती है, चुंझी मुंह है इसका, चुंझी, चूंझ वाला मुंह है, छोटा नाक है, बाल बड़े बड़े हैं, घने हैं, जरखेज औरत है। ये वैसे तो मिस्टर एलस्टेड की बीवी है, लेकिन ये बीवी उसकी है, लेकिन ये मोहब्बत बेपनाह करती है लोबोग से, जो पिछला करैक्टर था लोबोग, वो शराबी राइटर। लेकिन मिसेस एलस्टेड पुरानी माशूक रह चुकी है टैज़मैन की भी। क्या कहने इस करैक्टर के। है ये इंस्पायरिंग लेडी, बहुत हेल्पफुल है, सिली है, मीक है, मासूम है, पैशनेट है, अच्छी है। लेकिन इसका मसला ये कि पहले ये टैज़मैन की महबूबा रही, टैज़मैन ने इसको छोड़ा, फिर ये चली गई मिस्टर एलस्टेड की बीवी बन गई। मिस्टर एलस्टेड की जब बीवी बनी, वहाँ पर लोबोग जब आया बच्चों को पढ़ाने के लिए, तो लोबोग से मोहब्बत कर बैठी। अब इसने सब कुछ छोड़ दिया है, बस जहाँ जहाँ लोबोग जाता है, जिस जिस टाउन शहर के अंदर, वो उसके पीछे भागती रहती है और उसे रिफॉर्म करती रहती है और चाहती है कि वो दोबारा लोबोग शराब ना पिए, बल्कि एक बाइज़्ज़त ज़िंदगी जिए, और बाइज़्ज़त ज़िंदगी के साथ उसके अंदर ज़बरदस्त किस्म की क्रिएटिविटी उजागर हो, और लोबोग को लोग शराबी से ना पुकारें, शराबी से ना याद करें, बल्कि उसे याद करें एक क्रिएटर के तौर पर, एक राइटर के तौर पर। और वो चाहती है कि जो किताब अब आए लोबोग की, उस किताब की जब नुमाइश हो तो उस पर वो लोबोग के साथ ठहरी हुई हो, और लोबोग फ़ख्र से कहे ये वो खातून है, औरत है जिसने मुझे इंस्पायर किया, जिसने मुझे रिफॉर्म किया, जिसने मेरे काम को सारे को लिखा, और इसकी वजह से ये किताब आई है। ये शौक़ है इसका। अब आप करैक्टर कैसे याद रखेंगे? आपके पास 5 मिनट्स हैं, आप इन करैक्टर्स को दोबारा रिवाइज करें। आई विल आस्क सम क्वेश्चन। अगर आप क्वेश्चन का आंसर मुझे दे दिया तो फिर मैं आगे पढ़ाऊंगा और समरी बताऊंगा कि क्या हुआ है। आपके पास 5 मिनट्स हैं, आप करैक्टर रिवाइज कर लें, कौन सा करैक्टर क्या है। Okay, I think you have prepared now. First, I will ask from you, Muna. You have to tell me, okay? Yes. I will ask you some questions from you. Okay, ready? Ready. Okay, आप मुझे बताइए, हैडा गाबलर का ओल्ड अफेयर किसके साथ था? लोबोग के साथ। लोबोग के साथ। ओके, दैट्स वेरी राइट, ये ठीक है आंसर।
یہ بتائیں ٹھیزمین کا پہلے افیئر کس کے ساتھ رہ چکا ہے؟ مسز ایلسٹریڈ کے ساتھ. ہاں یہ بھی ٹھیک ہے جواب. اچھا بتائیں آنٹ جوجو کا افیئر کس کے ساتھ تھا پہلے؟ آپ کے ساتھ. گیٹ آؤٹ فرام دیر. اوکے ناؤ وی ول اسٹارٹ اے اسٹوری. جیسے ہی ڈرامہ اوپن ہوتا ہے ہیڈا گابلر اور ٹھیزمین دونوں ہنی مون سے واپس ہیں 6 ماہ لگا کر. ہیڈا سوچ رہی تھی وہاں پر اس کو لجھایا جائے گا، اس کو آسائشیں دی جائیں گی، انجوائمنٹ دی جائے گی اور وہاں پر وہ گھومیں گے، انجوائے کریں گے. جہاں پر وہ ہنی مون پر گئے تھے پہاڑی علاقے میں، ٹھیزمین وہاں پر لائبریریز کے اندر ہی گھسا رہا ہے اور اس نے ہیڈا گابلر کو ٹائم ہی نہیں دیا سرے سے. ہیڈا گابلر جو ارسٹوکریٹک لیڈی تھی وہ انتہائی بور ہوتی رہی. وہ کہتی ہے بور ٹو ڈیتھ، اتنی بور کہ میں مرنے والی ہو گئی. صبح دوپہر شام پرانا سبجیکٹ، وہیں تہذیبیں، وہیں کتاب، وہیں ٹھیزمین کی کہانی، سارا دن رات ہر ایک منٹ وہی چیز سنتے رہو. لیکن اب یہ گھر واپس آ گئے ہیں، صبح ہوئی ہے، آنٹ جو آئی ہے دیکھنے کے لیے کیا اس کا بیٹا یعنی کہ ٹھیزمین اور ہیڈا ٹھیک ٹھاک ہیں، اور وہ اصل میں یہ دیکھنا چاہتی ہے 6 ماہ جو وہاں رہ کر رہے ہیں ہیڈا گابلر کیا پریگننٹ بھی ہوئی ہے نہیں ہوئی. آنٹ جو ٹھیزمین سے پوچھتی ہے کیا چھپے ہوئے الفاظ میں کیا کوئی نئی خبر ہے، نئی امید ہے. تو ٹھیزمین کی اپنی ڈیزائرز اور اپنا پلان ہے، وہ یہی کہتا ہے ہاں امید یہ ہے کہ میں نئی کتاب پبلش کر لوں گا، سبجیکٹ بڑا اچھا ہوگا. بھائی کوئی نئی بات تمہارے پاس ہے کہنے کے لیے ہنی مون کے والے سے؟ ہاں میں نے بڑی لائبریریز دیکھی ہیں، بڑا میٹیریل چانا ہے. آنٹ جو آخر اس سے کہتی ہے میں ہیڈا کے بارے میں پوچھتی ہوں کیا وہ پریگننٹ ہے؟ وہ کہتا ہے ہاں ہے یا نہیں ہے پتہ نہیں ہے. بہرحال یہی سوال جب ہیڈا گابلر سے آنٹ جو کرتی ہے کسی نہ کسی چھپے ہوئے انداز میں، تو ہیڈا بھی گو مگو اور کنفیوز گول جواب دیتی ہے. ہیڈا کا پتہ چلتا ہے کہ وہ بڑی ناز نخرے والی ارسٹوکریٹک ہائی کلاس کی لیڈی ہے جو کہ آنٹ جو کو بھی طنز کا نشانہ بناتی ہے. یہاں پر آنٹ جو چلی جاتی ہے تو جج بریک آتا ہے. جج بریک آ کر یہ خبر سناتا ہے کہ مسٹر ٹھیزمین خوش نہ ہو، تمہیں پروفیسر شپ نہیں ملنے والی جلدی. تمہیں پروفیسر شپ گین کرنے کے لیے تمہیں اپنے کمپیٹیٹر لو بوگ سے مقابلہ کمپٹیشن کرنا پڑے گا. ٹھیزمین پریشان ہو جاتا ہے. جج بریک یہ خبر سنانے کے بعد یہ بھی بتاتا ہے کہ سنا گیا ہے کہ لو بوگ اسی ٹاؤن میں واپس آ چکا ہے. اتنی دیر میں ایک خط پڑھا جاتا ہے اور اس خط کے ذریعے پتہ چلتا ہے کہ یہاں پر مسز ایلسٹیڈ آئی تھی، کیونکہ مسز ایلسٹیڈ کو پتہ چلا تھا کہ لو بوگ اگر اس ٹاؤن میں آ گیا ہے، اس کی اسٹیٹ سے بھاگ کر یہاں اس ٹاؤن میں آیا ہے، تو اس کمپیٹیٹر سے یعنی کہ ٹھیزمین سے ملنے ضرور جائے گا، ہیڈا سے ملنے ضرور جائے گا. مسز ایلسٹیڈ بھی یہاں آ گئی تاکہ پتہ کرے کہ کہیں اس کا جوان لو بوگ یہاں آیا تو نہیں ہے. بات کو سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ یعنی کہ ہیڈا گابلر اور ٹھیزمین کے گھر میں اس وقت ایک مہمان آیا ہے جس کا نام ہے مسز ایلسٹیڈ، جو سلی ویمن ہے، سادہ ہے، زرخیز ہے اور وہ پتہ کرتی پھرتی ہے کس کا؟ لو بوگ کا. ہیڈا اس کو بٹھا لیتی ہے اور ہیڈا اسے یاد کراتی ہے کہ مسز ایلسٹیڈ کچھ تو تعلق تمہارا میرے ساتھ بھی ہے. وہ کیسے؟ تو پتہ چلتا ہے ہیڈا اور مسز ایلسٹیڈ سکول فیلو بھی تھیں، اور سکول کے دور میں ہیڈا مسز ایلسٹیڈ کے بالوں سے جیلس تھی اور کہتی تمہارے اس گھنے بالوں کو میں جلا ڈالوں گی. مسز ایلسٹیڈ سے فرینک ہوتی ہے ہیڈا، اور ہیڈا مسز ایلسٹیڈ کو اپنے کنٹرول میں کر لیتی ہے اور کہتی ہے کہ تم پریشان نہ ہو، تم لو بوگ پر ٹرسٹ کرو، وہ اس ٹاؤن میں آ گیا ہے تو وہ ریفارم آدمی ہے، تم نے اسے بنا دیا،
وہ اب اچھا آدمی ہے, پرنسپلز والا آدمی ہے, اب وہ دوبارہ شراب کی لت میں نہیں پڑے گا اور طوائفوں کے وزٹ نہیں کرے گا. لیکن ایلسٹڈ بیچاری گھبرائی ہوئی, پریشان ہے, ہسٹیریا کے اندر ہے, بے چین ہے, وہ ایک جھلک لوبو کی دیکھنا چاہتی ہے. بہرحال جج بریک وہاں سے چلا جاتا ہے اور ہیڈا ٹیزمین کو کہتی ہے کہ تم خط لکھو لوبو کو کہ وہ یہاں ہمارے گھر وزٹ کریں تاکہ مسز ایلسٹڈ اس کو دیکھ سکے اور ہم بھی اس سے مل سکیں. ٹیزمین اسے خط لکھتا ہے, ایڈریس دیتی ہے مسز ایلسٹڈ, اور پھر لوبوگ اس گھر میں آتا ہے اور گھر میں موجود کون کون ہے؟ جج بریک بھی ہے, میاں بیوی ہیڈا اور ٹیزمین بھی موجود ہیں اور مسز ایلسٹڈ بھی. لوبوگ آتا ہے, کلٹیویٹڈ انداز میں بیٹھتا ہے, ہیڈا کے ساتھ سیپریٹ بیٹھتا ہے اور ہیڈا کو کہتا ہے کہ ہیڈا تمہیں یاد ہے کس طرح تھائی کے اوپر تھائی, ہاتھ میں ہاتھ, نیک کے ساتھ نیک, منہ سے منہ جوڑ کر راز و نیاز کی باتیں کیا کرتے تھے ہیڈا. وہ کہتی ہے مجھے ہیڈا نہ بلاؤ, مجھے مسز ٹیزمین کہو, میں اب وہ ویسی نہیں رہی. لوبوگ ہیڈا سے پوچھتا ہے ہیڈا تم مجھ سے محبت کرتی ہو؟ لوبوگ ہیڈا سے پوچھتا ہے تم مجھ سے محبت کرتی ہو کہ نہیں کرتی؟ ہیڈا کہتی ہے کہ میں تم سے محبت نہیں کرتی, میں تمہیں اپنا دوست سمجھتی ہوں, ٹرسٹڈ فرینڈ سمجھتی ہوں, اور میں نالج گین کرنے کے لیے تم سے باتیں پوچھا کرتی تھی راز والی. لوبوگ کو پھر بھی یقین نہیں آتا, وہ کہتے ہیں نہیں ہیڈا تم اس سے بڑھ کر کچھ اور بھی میرے ساتھ چاہتی تھی, تم مجھ سے محبت ہی کرتی ہو. لوبوگ کے پاس اس وقت ایک کتاب کا مینوسکرپٹ ہے, ہاتھ سے لکھا ہوا مسودہ ہے, ہاتھ سے لکھی ہوئی کتاب ہے جو ابھی پبلشر کے پاس گئی نہیں ہے. یہ وحد مسودہ ہے جس کی کوئی کاپی بھی نہیں ہے. لوبوگ ٹیزمین کو کہتا ہے کہ میں تمہیں کچھ چیزیں سنانا چاہتا ہوں اس میں سے. ٹیزمین کہتا ہے یار پہلے یہ بتاؤ کہ پروفیسر شپ کے لیے تم میرے ساتھ کمپٹیشن کرو گے؟ لوبوگ اچھا آدمی ہے, کہتا ہے نہیں پہلے تمہاری پروفیسر شپ ہوگی, اس کے بعد میں جا کر اپنے لیکچر ڈیلیور کرنا شروع کروں گا اس کتاب کے متعلق جو میں نے ابھی لکھی ہے. یعنی کہ میں تمہارے راستے میں حائل نہیں ہوں گا, میں ایون کہ اس علاقے میں نے لیکچر ڈیلیور کرنے ہیں, میں وہ لیکچر بھی ڈیلیور نہیں کروں گا تاکہ لوگ میری طرف اٹریکٹ نہ ہوں, بلکہ تم شادی شدہ ہو, تمہیں پروفیسر شپ ملے. ٹیزمین خوش ہو جاتا ہے کیونکہ ٹیزمین کے پلان سبجیکٹ ہیں, ٹیزمین کی ڈیزائر اس کی پروفیسر شپ ہے, ٹیزمین کا سبجیکٹ اس کی ہسٹری ہے, انڈسٹریز ہیں مڈل پیریڈ کی واٹس ایور. یہاں پر لوبوگ کو جج بریک آفر کرتا ہے, وہ کہتے ہیں آج شام کو میرے گھر میں پارٹی ہے اور وہ سٹیگ پارٹی ہے, بیچلرز پارٹی ہے, آج شام کو تم آؤ اور وہاں جا کے شراب پئیں گے. لوبوگ صاف انکار کر دیتا ہے کہ میں نے شراب چھوڑ دی ہے. ہیڈا یہ بات جب سنتی ہے جیلس ہو جاتی ہے, یہ مسز ایلسٹڈ سلی اور بے وقوف عورت, یہ اس میرے پرانے یار کو اپنے کنٹرول میں رکھتی ہے, اس کو ریفارم آدمی بنا دیا. اس لوبوگ جو کہ ایک ببر شیر آدمی تھا, ریبل تھا, کریجوس تھا, شرابی تھا, منمانی کرنے والا تھا, وہ تمام چیزیں کر ڈالتا تھا جو میں گھر میں بیٹھ کر نہیں کر سکتی. میں کریجوس ہونا چاہتی ہوں, میں آزادی چاہتی ہوں, میں اپنی مالک بننا چاہتی ہوں, میں کوئی ریبل, میں کوئی ایڈونچرس کام کرنا چاہتی ہوں, میں نہیں کر سکتی, لیکن میرا یار کر سکتا تھا, مجھے اس سے تسلی ہو جاتی, سیٹسفیکیشن مل جاتی تھی. لیکن اس عورت نے میرے یار سے, پرانے یار سے وہ ساری کوالٹیز چھین لی اور اس کے اوپر کنٹرول گین کر لیا. اب مسز ایلسٹڈ چاہتی ہے کہ وہ شراب نہ پیے تو وہ نہیں پیے گا, مسز ایلسٹڈ چاہتی ہے وہ اچھا آدمی بنے تو اچھا آدمی بنے گا. ہیڈا کو جیلسی ہوتی ہے کہ نہیں یہ بندہ ویسے ہی پہلے جیسا ہو جائے, مسز ایلسٹڈ کی کنٹرول سے نکل جائے.
ये बल्कि जब मिसेस एल्स्टेड के कंट्रोल से निकल गया, रेबल हो गया, शराबी हो गया, तवाइफों का विजिटर बन गया, तो समझे कि ये उस वक्त मिसेस एल्स्टेड के नहीं, मेरे कंट्रोल में आ जाएगा। मैं इवन के टेस्मैन की बीवी हूं, लेकिन ये मर्द भी मेरे कंट्रोल में हो। बड़ी बात है, ये अजीब करैक्टर है। बस वो बहाने बहाने से उसे बातें लगाती है कि तुम्हें अपनी मर्जी का मालिक होना चाहिए, तुमने अच्छा किया शराब छोड़ दी, लेकिन मैं कहूँ तो शराब नहीं पियोगे क्या? और आखिर वो एक बात कहती है जिससे लोबोग गुस्से में आ जाता है। वो कहती है सामने बैठी एल्स्टेड को, देखा एल्स्टेड, मैं तुम्हें कहती नहीं थी कि ये तो बड़ा ट्रस्टेड आदमी है और ये असूलों वाला आदमी है, और इसलिए एक बार शराब छोड़ दी। जब लेकिन तुम मेरे पास आई, तुमने मुझसे आके पूछा कि है कहीं लोबोग दोबारा शराब ना पीना शुरू कर दे, कहीं बहुत बुरा ना हो जाए दोबारा, तो इसका मतलब ये था कि तुम्हें लोबोग पर ट्रस्ट नहीं था एल्स्टेड। तुम बहुत हिस्टेरिकल, बहुत हजानी, बहुत परेशानी के आलम में थी, मरने वाली हो गई थी। तो इसका मतलब यह है कि तुम 2 साल 3 साल इस शख्स के साथ रहने के बावजूद तुमने इस शख्स को समझा ही नहीं, मेरे लोबोग को समझा ही नहीं कि वो ट्रस्टेड आदमी है। लोबोग उस पर गुस्से में जाते हुए कहते हैं, तेरी तो तू एल्स्टेड मेरे ऊपर ट्रस्ट ही नहीं करती और तू मेरे पीछे इसलिए भागती हुई आ गई कि कहीं मैं दोबारा शराब ना पीऊँ। ये बात है तो ये लो उठता है और शराब पी लेता है, जो हैडा ने बना कर रखी होती है। वो 2-3 गिलास शराब की पी जाता है। बेचारी एल्स्टेड तो मुंह देखती रह जाती है हैडा का और लोबोग का, कि मिनट के अंदर अंदर उसकी सारी मेहनत ज़ाया हो गई है, उसकी सारी इस्लाह ज़ाया हो गई है, उसकी सारी रिफॉर्मेशन ज़ाया हो गई है। हाय हाय हाय। और उसके बाद लोबोग ऐलान करता है, कहता है मिस्टर ब्रैक, मैं तुम्हारी पार्टी पर भी जाऊंगा। और ब्रैक कहता है ठीक है, वहां चल के तुम टेस्मैन को अपना मैन्युस्क्रिप्ट लिखी हुई और पब्लिश होने वाली किताब की कुछ वर्क भी सुनाना। बस जी, अब लोबोग, जज ब्रैक, टेस्मैन तीनों मर्द चले जाते हैं पार्टी पर। किसके घर पार्टी है? ये पार्टी है जज ब्रैक के घर। हैडा और एल्स्टेड और मुलाजमा घर पर ही रहते हैं हैडा के, और टेज और लोबोग कह कर जाता है एल्स्टेड को कि रात को 10 बजे मैं तुम्हें ले जाऊंगा, आकर यहीं से कलेक्ट करूंगा, तुम यहीं पर रहना। पार्टी में जाते हैं, मिडनाइट तक तो दंगा फसाद, मिल मिलकर शराबें पीते हैं, मिल मिलकर ग्रुप सेक्स करते हैं, सारी ऊट पटांग इंजॉयमेंट्स और हरकतें करते हैं। और मिडनाइट तक लोबोग बैठा अपना मसवदे के पेज सुनाता रहता है। किसको? टेस्मैन को। और मिडनाइट में वो वहाँ से 12 बजे निकलते हैं घर से, टुकड़ों में बटे हुए। अब यहाँ पर लोबोग से उसका मैन्युस्क्रिप्ट गिर जाता है, वहद मुसवदा गिर जाता है लोबोग का, और एक लम्हे के लिए टेस्मैन पीछे होता है तो उसके हाथ वो मुसवदा लग जाता है। यानी कि लोबोग की किताब, वो जो एल्स्टेड और लोबोग ने मिलकर निट की थी, बनाई थी, बुनी थी, ऐसे बुनी थी जैसे किसी बच्चे को बुनते हैं, जैसे मर्द औरत मिलकर किसी बच्चे को क्रिएट करते हैं। वो किताब, वो बच्चा अब हाथ में लग गया टेस्मैन के, जो कि कंपटीटर है, वो कि अच्छा आदमी है। टेस्मैन 2 और दोस्तों के साथ चला जाता है किसी और दोस्त के घर, और जाकर वहाँ पर मसवदे के बारे में सोचता रहता है और उसे सुबह वापस करने के बारे में सोचता है लोबोग को, और वहाँ काफ़ी पीता है।
जज ब्रैक सबसे अलग होता है और गाड़ी पर वो घूमता रहता है अपने तमाम मेहमानों के पीछे कि कौन सा मेरा मेहमान मेरे घर से कहाँ जा रहा है, डिटेक्टिव बनकर। लोबोक दो और दोस्तों के साथ चला जाता है किसी और दावत पर, शराब की पार्टी पर। और वो शराब की पार्टी कहाँ है? एक तवैफ के घर में है और वो तवैफ बड़ी बदनाम ज़माना है, उसके रेड हेयर हैं, वो सिंगर भी है, लड़ाकी भी है और उसका नाम है मैडामोजेल डैनियल, जिसके बड़े चाहने वाले हैं और जिसके बड़े एडमायरर हैं और वो लोबो को भी पसंद करती है। लोबो बाकी आधी रात वहां गुजारता है। 3 मेन कैरेक्टर गए थे पार्टी पर, ये 3 मेन कैरेक्टर फिर कहाँ गए ये मैंने आपको बता दिया। अब दोबारा सीन शुरू होता है हैडा के ड्राइंग रूम में। एल्स्टेड सारी रात जागती रही और जाकर अब हैडा के कहने पर जाकर सो गई। हैडा उठकर बैठ गई तो सबसे पहले घर में दाखिल होता है टेजमैन। उस टेजमैन यहाँ से जाएगा तो जज ब्रैक दाखिल होगा। जज ब्रैक यहाँ से जाएगा तो फिर यहाँ पर आइलर्ट लोबोग यहाँ पर दाखिल होगा। आइलर्ट लोबोग यहाँ से जाएगा तो फिर सारे कैरेक्टर दोबारा यहाँ पर दाखिल हो जाएंगे और ड्रामा एंड हो जाएगा। हैडा सरदार की तरह बैठी हुई है आर्म चेयर पर आग के करीब, और आग ज़्यादा भड़का दी गई है और वो वहाँ साथ बैठी कई सोचों में गुम। एक ख़त भी आया हुआ है जिसमें ये लिखा हुआ है कि आंट रीना मर रही है, टेजमैन जल्दी से पहुँच। टेजमैन दाखिल होता है, कहता है कमाल किस्म की किताब है, लोबो की आने वाली है, मसवदा मेरे हाथ लग गया है। यकीन करो मैं तो इस मसवदे को पढ़कर जेलस सा होने लग गया था लोबोक से, लेकिन ये किताब मैंने उसे वापस करनी है, वो बेचारा परेशान होगा। हैडा सोचती है, हैडा पूछती है अच्छा ये बताओ लोबोक जब पार्टी में था तो उसके सर पर वाइन लीव्स थे, यानी कि वो रोमांटिक रेबल और करेजुअस नजर आ रहा था। टेजमैन को ये बात तो समझ नहीं आती, सीधा सा बंदा है, कहता है कि जी ये कोई ऐसा चक्कर नहीं था। बहरहाल वो ये कहता है कि हाँ उसने मसवदा पढ़ते पढ़ते एक तकरीर ज़रूर की थी, उसमें उसने कहा था मुझे ये सारा काम लिखने के लिए एक औरत ने इंस्पायर किया और वो बड़ी कमाल औरत है और बड़ी अच्छी औरत है, लेकिन उसका नाम नहीं लिया। मेरे ख्याल में वो मिसेस एल्स्टेड के बारे में कह रहा था। हैडा मिसेस एल्स्टेड के बारे में सुनकर, लोबोग के बारे में सुनकर और लोबोग और एल्स्टेड की इस बच्चे की खूबसूरत बच्चे के बारे में सुन के, मैन्युस्क्रिप्ट के बारे में सुन के जेलस हो जाती है। टेजमैन से मसवदा ले लेती है और टेजमैन को ख़त दिखाती है। ख़त में लिखा है कि भाग बच्चे भाग, और टेजमैन भाग कर चला जाता है कहाँ? आंटी जोजो के घर, क्योंकि वो आखिरी दीदार करवाना चाहता है अपनी आंटी रीना को, क्योंकि उनसे मोहब्बत करता है। हैडा मुसवदे को ऐसे हाथ में पकड़ा हुआ है। जज ब्रैक आ जाता है, मुसवदा वो छुपा देती है, यानी कि मैन्युस्क्रिप्ट छुपा देती है। जज ब्रैक से बातें करती है। यस, अब जज ब्रैक तुम बताओ कि क्या क्या हुआ पार्टी में। पार्टी के अंदर बीस्टरी तमाशा हुआ, जंगलिंग थी, शराब थी, मज़ा था, लुत्फ था। बताओ ब्रैक, उसका क्या बना लोबोग का? हाँ, वो किसी दोस्त के साथ चला गया था किसी और जगह पर, और वो गया है किसी और पार्टी में, और मैंने ये भी सुना है रात को उसने मैडामोजेल तवैफ के घर में लड़ाई की है और कहा है कि मेरे पैसे चोरी हो गए, मेरा बटवा चोरी हो गया, उसके साथ रिलेटेड और चीज़ें चोरी हो गई। वहाँ पर उसने शराब पी हुई थी, लड़ाई की, पुलिस आ गई, पुलिसमैन को कान पर मुक्का दे मारा और दूसरे एक पुलिसमैन की शलवार फाड़ डाली। शलवार नहीं फाड़ डाली, उसके यूनिफॉर्म फाड़ डाली। मैं देख रहा था, जाग रहे हैं।
اب کہاں ہے لوبوگ؟ اب پتہ نہیں ہے، لوبوگ کو شاید پولیس لے گئی ہے. ٹھیک ہے جی، یہ اب نئی نیوز سن لی. سردار آرم چیئر پر ہیڈا جناب بیٹھی ہوئی ہیں اور یہاں پر ایک سے بڑھ کر ایک بندہ آ رہا ہے اور وہ سنا رہا ہے کہ رات کی داستان. عورت کو سرداری کرنے کا بڑا شوق ہوتا ہے نا. جج بریک بھی ہیڈا کے کنٹرول میں ہے، لیکن جج بریک ہیڈا پر کنٹرول گین کرنا چاہتا ہے. جج بریک ہیڈا کو کئی مرتبہ پہلے کہہ چکا ہے کہ میں تمہارے ساتھ افیئر بنانا چاہتا ہوں، کوئی سوراخ، کوئی راستہ، کوئی دراڑ مل جائے جہاں سے میں تجھ سے باتیں کر سکوں. اور وہ پچھلے دروازوں سے چھپ چھپ کر بھی آتا ہے تاکہ ہیڈا کو پتا ہے کہ آؤ آئی لو یو کریں. ہیڈا نے ایک بار تو جج بریک پر گولی بھی چلا دی ہے. گولیاں بڑی چلاتی ہے یہ ہیڈا. اس کے پاس اس کے ابو کا پستول ہے، گیبلر کا. 2 پستول ہیں، جوڑا رکھا ہوا ہے. واہ جی واہ. اب یہاں پر جج بریک انفارمیشن دے کر چلا جاتا ہے تو لوبوگ آ جاتا ہے، اور آ کر لوبوگ جو ہی آتا ہے، ایلسٹیڈ جو سوئی ہوئی ہے، ایلسٹیڈ یاد ہے نا، چنجے منہ والی سلی عورت بڑے بالوں والی، وہ بھی اٹھ کے جاتی ہے. کہ لوبوگ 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 آ گئے، اتنی دیر سے آئے، کیسے ہو؟ اور اب لوبوگ کا جو چیتا گردان ہے، اس کا جو دماغ خراب ہے، اس کا جو مینوسکرپٹ گم ہو گیا ہے، وہ تو برباد ہو گیا ہے. لوبوگ یہ کہنے کی بجائے کہ میرا مینوسکرپٹ جو ہے وہ چوری ہو گیا ہے، یہ بڑی بے عزتی کی بات ہے، ایک رائٹر کے شان نہیں، یہ گڈ مینرز نہیں، یہ ایرسٹوکریٹک مینرز نہیں کہ ایک رائٹر اپنا مسودہ ہی گم کرائے. اس نے کہا میں نے اپنا مسودہ خود ہی پھاڑ دیا ہے ایلسٹیڈ، میں نے تمہارے اور اپنے بچے کو ڈسٹرائے کر دیا ہے، میں برباد ہو گیا ہوں، میری زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے، کتا ہوں میں. اللہ اکبر. ہیڈا حیران ہوتی ہے، یہ کیا بات کر رہا ہے، مینوسکرپٹ تو میرے پاس ہے. اور پھر ایلسٹیڈ کہتی ہے اچھا یہ بات ہے، بڑا دکھ ہوتا ہے اسے، وہ روتی بھی ہے، ہچکیاں بھی لیتی ہے کہ تم نے اچھا نہیں کیا، میرا بچہ تم نے تباہ کر دیا، میری امید اس کے ساتھ تھی، میری زندگی اس کے ساتھ تھی، میرے جینے کا سہارا وہیں خوشی تھی. اور دل برداشتہ ہو کر ایلسٹیڈ وہاں سے چلی جاتی ہے. اب رہ جاتے ہیں گھر کے اندر 2 لوگ. کون کون سے بتاؤ؟ ایک ہیڈا، دوسرا لوبوگ. ہیڈا کہتی ہے تم نے اس عورت کے ساتھ بھی اچھا نہیں کیا، تم نے وہ مینوسکرپٹ بھی پھاڑ دیا، تمہاری زندگی واقعی ختم ہو گئی ہے، تم نے زندگی میں ہمیشہ بدنامی گین کی ہے، وہاں جا کے لڑ پڑے ہو، پولیس بھی لے گئی ہے، اور طوائف کے گھر بھی سارے رات رہے ہو. تم نے زندگی میں کچھ بھی اچھا نہیں کیا، ایک کام اچھا کر لو، تباہ تو تم ہو ہی گئے ہو، زندگی کا مقصد تو کوئی تمہارا رہا ہی نہیں ہے، تم خودکشی کر لو. وہ بھی کہتا ہے کہ ہاں بس میں نے اپنے آپ کو تباہ کر دینا ہے. ہیڈا جاتی ہے، اپنا پسٹل لے آتی ہے اور کہتی ہے مہربانی کر کے یہ گولی اپنے سر میں مارنا، میرے اچھے دوست ہو، بیوٹیفلی سوسائڈ کرنا، تاکہ لوگ یہ کہیں کہ قد آور رائٹر تھا جس نے آخر میں خودکشی کی. وہ طبی موت نہیں مرا، خودکشی کی، یعنی کہ اس نے اپنی ریمیننگ ایئرز، زندگی، فیسلٹیز، رنگینیاں، فیسٹ آف لائف کو چھوڑ کر اس نے بلندی کا مظاہرہ کیا، اعلیٰ ظرف کا مظاہرہ کیا اور دنیا سے چلا گیا. جا اپنے سر میں گولی مار دینا. اور ہیڈا سوچتی ہے کہ جب یہ سر میں گولی مارے گا اپنے تو میرے دل کو سکون مل جائے گا کہ میرے یار نے، میرے دوست نے ایک اعلیٰ ظرف کا مظاہرہ کیا اور اونچے درجے کا کام کیا. یہ اونچے درجے کا کام ہے کہ زندگی کی رنگینیاں چھوڑ کر پہلے ہی چلے جائے. جس طرح کہ ایک پاکستانی مارس پر چلا گیا پوری دنیا کو چھوڑ کر. ابھی بھی اس کا پرسپشن ہمارے ذہن میں ہے. ہیڈا خود تو نہ پروفیشنل ہے، نہ بزنس ویمن ہے، نہ وہ ٹیزمین کو پولیٹیشین اور پرائم منسٹر بنا سکی ہے، نہ وہ خود کوئی کام کر سکی ہے.
وہ ایم لیس ہے، وہ بس یہی چاہتی ہے کہ لوگ اس کے کنٹرول میں آ جائیں. لوگ اس کے کنٹرول میں آ بھی جاتے ہیں تو ان سے نفرت کرنے لگ جاتی ہے. وہ پزل ہے، وہ نیروٹک ہے، وہ سیکی ہے، وہ طاقتور ہے، اس کے پاس پاورز ہیں، کنٹرول بھی کرتی ہے، لیکن وہ ایم لیس ہے. شی فائرز ان دا اسکائی، وہ آسمان میں خالی گولی چلانے والی عورت ہے. جج بریک پر گولی چلائی دی تھی، اس نے کہا تھا آئی ایم فائرنگ ان دا اسکائی، میں اسکائی میں مار رہی ہوں گولی، یعنی کہ ایم لیس ہوں. خیر وٹس ایور، لوبوگ پسٹل لیتا ہے، اپنی فرنٹ پاکٹ میں ڈالتا ہے، دل کے اوپر جو پاکٹ ہے وہاں سے چلا جاتا ہے. میرا نہیں خیال کہ ڈرامہ کو پڑھا جائے تو لوبوگ کا مقصد اپنے آپ کو قتل کرنا تھا. لوبوگ چلا جاتا ہے وہاں سے. آنٹ جو آتی ہے اور بتاتی ہے کہ جی میں خود آئی ہوں کیونکہ میری بہن کی ڈیتھ ہو گئی ہے. میں نے کہا تمہیں آگے خبر دوں، لیکن تمہیں خبر اس لیے بھی نہیں دے رہی کیونکہ تم پریگننٹ ہو. اب لگتا ایسا ہے کہ جیسے ہیڈا پریگننٹ ہے، لیکن وہ پریگننٹ ہونا نہیں چاہتی. ٹیزمن آ جاتا ہے. ٹیزمن بھی پوچھتا ہے کہ تم پریگننٹ ہو کہ نہیں. ہیڈا بھی اسے جواب دیتی ہے کہ ہاں میں تھوڑی سی پریگننٹ ہوں. صحیح، اسے بلا پھسلا کر اپنے کنٹرول میں لینے کے بعد ہیڈا ٹیزمن کو بتاتی ہے کہ مینوسکرپٹ کی اب بات نہ کرنا، وہ مینوسکرپٹ میں نے جلا دیا ہے. اور واقعی ہیڈا نے گیپ کے اندر تنہائی میں لوبوگ کے جانے کے بعد مینوسکرپٹ صفحہ صفحہ کر کے پہلے 1 پیج 2 پیج سارا مسودہ اس نے سٹوو کے اندر آتش دان میں ڈال کر جلا دیا اور کہا ٹھیا یعنی کہ مسز ایلسٹیڈ میں تمہارے بچے کو جلا رہی ہوں. آؤٹ آف جیلسی وہ اس کا بچہ جلا دیتی ہے مینوسکرپٹ. ٹیزمین پہلے تو بڑا شاؤٹ کرتا ہے، وہ کہتے تم پاگل ہو گئے ہو، بے وقوف ہو گئے، تم نے کیا کیا ہے؟ تم نے کسی کی پراپرٹی جلائی ہے، یہ انلیگل ہے، جج سے پوچھ لو. اور تم نے اس کا مسودہ، یہ اخلاقی طور پر غلط بات ہے، مسودہ جلا دیا تم نے اس کی زندگی تھی، یہ تم نے سوچا نہیں. بعد میں وہ کہتی ہے ٹیزمین میں نے تو تیری خاطر جلایا ہے، وہ تیرا کمپیٹیٹر ہے اس لیے جلا دیا تاکہ تم سے آگے نہ نکل جائے، تم بیک گراؤنڈ میں نہ چلے جاؤ. حیران کن بات. ٹیزمین سے کہتی ہے کہ میں تم سے تو محبت بھی کرتی ہوں تیرے لیے. ٹیزمین وہ پھول جاتا ہے، تم اسے محبت کرتی ہے، گلے ملتا ہے. اچھا میں جا کر آنٹ جو کو بتاتا ہوں کہ تم نے مجھے جارج کے نام سے پکارا ہے، فرسٹ نیم کے ساتھ، تم مجھ سے محبت کرتی ہو. ہے اللہ میں کہاں جاؤں، اور میرے لیے تم نے اتنا بڑا سٹیپ لے لیا. ہاں ہم کسی کو نہیں بتائیں گے کہ ہم نے مینوسکرپٹ جلا دیا ہے، بس چپ چپ، کسی کو پتہ نہیں چلنا چاہیے. ہیڈا ٹیزمین کو اپنے کنٹرول میں کر لیتی ہے. ہیڈا مرد کی طرح نظر آتی ہے، مسکولائن نظر آتی ہے، اور یہاں ٹیزمین ایسے جیسے لڑکی ہو، کیونکہ اس کو 2 عورتوں نے پالا ہے. اور ہیڈا گابلر جس کے بارے میں ابسن نے کہا تھا یہ تو اپنے باپ کی بیٹی ہے، نہ کہ اپنے ہسبینڈ کی وائف ہے. ایلسٹیڈ آتی ہے گھر میں اور ہیڈا کو آ کر بتاتی ہے ٹیزمین موجود ہے یہیں پر. آنٹ جو چلی گئی ہے، ہیڈا اور ٹیزمین موجود ہے. ایلسٹیڈ آتی ہے اور آ کر بتاتی ہے کہ میں نے سنا ہے کہ لوبوگ ہاسپٹل میں ہے، پتہ نہیں کیا ہوا ہے، کوئی بڑا انسیڈنٹ ہوا ہے. جج بریک پیچھے سے آتا ہے اور وہ کہانی بتاتا ہے. وہ کہتا ہے رات کو شام کو 3 یا 4 بجے آفٹر نون میں تو لوبوگ یہاں آیا تھا نا ہیڈا کے گھر. شام کو کہتے ہیں 3-4 بجے لوبوگ نے شاید اپنے آپ کو گولی مار دی ہے اور گولی لگی ہے اس کو دل میں، بریسٹ میں. ہیڈا کہتے چلو یہ بھی بہتر ہوا. سارے حیران ہوتے ہیں کہ ہیں یہ بہتر ہوا. ہیڈا اپنے مزے میں چلی جاتی ہے کہ اچھا شکر ہے اس نے دل میں گولی ماری، یہ بھی بہتر ہے، یہ بھی شان ہے، یہ بھی وقار ہے کہ وہ قدور ہو گیا، اس نے میری روح کو ریلیز دے دیا، سکون دے دیا، اس نے دل میں گولی مار دی، وہ اعلیٰ درجے کا ہو گیا. میں سرخرو ہو گئی کہ میرا یار اعلیٰ درجے کا تھا. عجیب عورت ہے. جج بریک ساری بات بتاتا ہے اور پھر
ایلسٹیڈ جو ہے اور ٹیزمین پریشان ہو جاتے ہیں اور بتایا جاتا ہے کہ وہ اس وقت ہاسپٹل میں مر رہا ہے اور وہ بچنا کوئی نہیں ہے۔ ٹیزمین کہتا ہے کہ بیچارہ پیچھے سے اپنی کتاب بھی نہیں چھوڑ کے گیا، کچھ چیزیں ایسی ہوتی جس سے اس کا نام تو قائم رہتا، کوئی ایسی کتاب ہوتی۔ ایلسٹیڈ کہتی ہے کہ میرے پاس کچھ نوٹس ہیں جس میں سے دیکھ دیکھ کر مجھے لوبوگ نے ڈکٹیٹ کیا تھا ساری کتاب کو، وہ نوٹس میرے پاس ہیں، ہم اس سے دوبارہ ریسٹور کر سکتے ہیں کتاب کو۔ ٹیزمین بھول جاتا ہے ساری باتیں کہ اس نے ہیڈا سے کیا کہا، ہیڈا اسے محبت کرتی ہے، ہیڈا نے مینوسکرپٹ جلایا ہے، اس کی خاطر جلایا ہے۔ وہ فوراً ہی اٹریکٹ ہوتا ہے کیونکہ پرانا یارانہ بھی ہے اس کا مسز ایلسٹیڈ کے ساتھ۔ اور وہ ایک پازیٹیو کام بھی ہے، لوبو کی میموری میں یہ اس کا فرض بھی ہے کہ اس کی کتاب کو ریسٹور کرے۔ ایلسٹیڈ کی سمپیتھی بھی یہی ہے کہ اس نے جو محنت کی تھی ایک شخص کے ساتھ، اس محنت کو ریسٹور کیا جائے، اور یہ کریٹیوٹی بھی تھی، اور ایلسٹیڈ زرخیز عورت تھی، اس کے ساتھ کام کرنا اچھا تھا، جبکہ ہیڈا انفرٹائل ویمن تھی، بانجھ عورت تھی۔ ٹیزمین اور ایلسٹیڈ نوٹس کو پکڑتے دیکھتے، کیونکہ ایلسٹیڈ کہتی ہے یہ نوٹس جب سے میں گھر سے بھاگی ہوں تب سے میں نے یہ اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں، گھر تو میں نے واپس جانا ہی کوئی نہیں ہے، میں باہر سٹیپ لے چکی ہوں، میں ایک نئی زندگی شروع کر چکی ہوں، میں وہ بور اور شیکلڈ والی زندگی سے نکل آئی ہوں اور جرت کر لی ہے میں نے۔ ہیڈا نے وہ جرت نہیں کی تھی گھر سے نکلنے والی، وہ اسی سین کے اندر، اسی بورڈم کے اندر، اسی سیٹنگ کے اندر، اسی سومبر ڈارک ایٹماسفیئر کے اندر ایک ہی جگہ پر سٹیٹک رہی تھی، اور وہ کبھی جمپ آؤٹ نہیں کر سکی، سٹیپ نہیں لے سکی۔ میں یہ بات نہیں کر رہا، جارج ٹیزمین اور مسز ایلسٹیڈ دونوں جا کر پچھلے کمرے میں ٹیبل کے اوپر بیٹھ کر لیمپ کے نیچے وہ نوٹس کے اندر کام کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ جج بریک آتا ہے، ہیڈا اکیلی ہے، کہتا ہے ہیڈا پتہ ہے کہ اس شخص نے، لوبوگ نے اپنے دل میں گولی نہیں ماری تھی، وہ میں نے سنا ہے کہ شام کو میڈم موزیل کے گھر پھر گیا تھا اور وہاں غصے ہوا تھا، اور شاید وہاں پر 3-4 آپشن ہیں، یا تو اس کے جیب میں لوڈڈ پسٹل تھا، وہ لڑائی جھگڑے میں چل گیا اور وہ مر گیا، اور گولی لگی لوبو کو پیٹ میں اور نیچے والے حصے میں، سیکسول آرگن میں، لوور پارٹ میں۔ ہیڈا کی چیخ نکل جاتی ہے، وہ ایسے جیسے برباد ہو گئی ہو، اس کا ایم ختم ہو گیا کہ ہے لوبوگ نے اپنے پیٹ میں گولی مار دی اور اپنے نیچے والے حصے میں، یہ تو بہت بڑی بے عزتی ہو گئی، کیا اس کو سیٹسفیکیشن ساری ختم ہو گئی۔ یا تو گولی خود بخود چل گئی، یا لوبوگ نے گولی اپنے آپ کو ماری، یا میڈم موزیل جو کہ لڑاکی ہے اس نے پسٹل چھین لیا اور اس نے گولی ماری ہے اس کو نیچے والے حصے میں۔ ایک طویف کے گھر وہ مرا ہے، ایک بے عزتی اور کم ظرفی لوبوگ کی، دوسرا وہ خودکشی نہیں کر سکا بلکہ پسٹل چل گیا، یا میڈم موزیل ایک طویف کے ہاتھوں مارا گیا، یہ دوسری بے عزتی، اور یہ چیز برداشت نہیں ہوئی ہیڈا سے۔ ہیڈا کہتی ہے جانے کیوں میں جس چیز کو بھی چھوتی ہوں وہ گھٹیا ثابت ہوتی ہے، ریڈیکلس ہو جاتی ہے، مضحکہ خیز ہو جاتی ہے، لوڈیکرس ہو جاتی ہے۔ ہیڈا اپنے مقصد میں ناکام ہوئی کہ وہ اپنے دوست کو خودکشی کرائے، اعلیٰ درجے کا آدمی بنائے، مرنے کے بعد وہ نہیں کر سکی اور اس کو باؤل میں اس نے گولی ماری ہے۔ بریک کہتا ہے بات یہاں تک ختم نہیں ہوتی ہیڈا، اس نے تو باؤل میں گولی ماری، لیکن مجھے لگتا ہے جو پسٹل لوبو کے جیب میں پایا گیا، میں بھی میڈم موزیل نے گولی مار کر وہ پسٹل جیب میں رکھ دیا تھا،
लोबो के वो पिस्टल जो था वो चुराया गया था। अब वो ये नहीं कहता कि वो पिस्टल मैंने देख लिया है, वो पिस्टल मेरा देखा हुआ है, तुमने उसी पिस्टल से मेरे ऊपर भी गोली चलाई थी और वो पिस्टल को मैं कल भी देख चुका हूँ यहाँ तुम्हारे पिस्टल बॉक्स के अंदर, पिस्टल केस में, या पहले भी मैं देखता रहा हूँ। जो पिस्टल तुम जहेज में गाबलर के लेकर आई थी, मैं जानता हूँ। उसने ये बावर नहीं कराया। जज ब्रैक अब उसे फंसा रहा है, कह रहा है कि जो पिस्टल उसके पास मिला है वो पिस्टल उसने चुराया था। तुम जरा याद करो, जब वो कब क्या वो दोपहर में तुम्हारे घर आया था? हैडा कहती नहीं, फिर कहती है हाँ आया था। क्या लम्हा भर के लिए तुम इधर उधर गई थी? हैडा कहती नहीं, फिर वो कहता है फिर सोचो। हैडा गौर करती है कि ब्रैक का क्या मतलब है। ब्रैक उसे कहानी पढ़ा रहा है, समझा रहा है। अब अगर मामला कोर्ट में जाएगा, पुलिस में जाएगा, मैडम मोजेल जब वहां आकर ठहरेगी तो तुम्हें भी उसी तवायफ के साथ बराबरी में ठहरना पड़ेगा, सबूत देना पड़ेगा कि हाँ वो पिस्टल मेरे घर से चुराया गया था। और पिस्टल तुम्हारे घर से चुराया गया था, इसका मतलब यह है बदनाम ज़माना नटोरियस लोबो तुम्हारे घर में आया करता था। इसका मतलब यह है कि हैडा तुम्हारा उसके साथ अफेयर था कि तुमने उसको पिस्टल दिया या उसने तुम्हारे घर में बैठकर वो पिस्टल चुराया। हैडा जिस चीज से डरती है वो है स्कैंडल। और हैडा वो पिस्टल को एक्सप्लेन करना है। अब जज ब्रैक सिखा रहा है कि पिस्टल चुराया गया। हाँ, मैं हाल में गई थी थोड़ी देर के लिए, चुराया गया होगा। कहती है जज ब्रैक, पुलिस को कैसे पता चलेगा कि पिस्टल का ऑनर कौन है? जज ब्रैक कहता है उस वक्त तक पता नहीं चलेगा जब तक कि मैं अपनी जबान नहीं खोलूंगा। यानी कि अब तुम मेरी जबान की मरहून मिन्नत हो। अब तुम्हारी जिंदगी, तुम्हारी फेम, तुम्हारी बदनामी, तुम्हारी रिस्पेक्ट, रेपुटेशन, सब कुछ मेरे हाथ में है हैडा। हैडा, जब इनएविटेबल चीजें आती हैं तो लोग अमूमन सरेंडर कर दिया करते हैं। तुम्हें सरेंडर करना पड़ेगा। अब तुम मेरे कब्जे में हो। अगर मैं वहां पर कहूं कि ये पिस्टल मेरे हैं और मैंने खुद ही दिए थे जज ब्रैक को, तो फिर साबित हो जाएगा, जज ब्रैक कहता है कोर्ट में, कि तुम्हारा उसके साथ अफेयर था। स्कैंडल। हैडा बुरी तरह फंस गई है। जज ब्रैक जबान नहीं खोलेगा, लेकिन उसके बदले में जज ब्रैक उससे सेक्सुअल रिलेशन चाहेगा। जज ब्रैक अगर जबान खोल देगा तो रिकॉग्नाइज हो जाएगा कि ये हैडा का पिस्टल थे और हैडा से पिस्टल लेकर गया था लोबोग। और फिर लोबोग जो बदनाम ज़माना तवाइफों का शौकीन, औरतों का शौकीन, शराब में धुत, उस शख्स ने लाजमी हैडा के साथ अफेयर रखा होगा। तो ये अरिस्टोक्रेटिक रेप्यूटेड लेडी जो है ये तो बड़ी घिनौनी है और इसके तो बड़े याराने हैं और बड़े माशके चले हैं, और वो भी बदनाम ज़माना लोगों के साथ। ये हैडा को बर्दाश्त नहीं। हैडा कहती है इसका मतलब ये हुआ जज, यू हैव पावर ऑन मी, तुम्हारी मेरे ऊपर ताकत कायम होगी। अब जो तुम चाहोगे, जो तुम डिमांड करोगे, मैं वो करूंगी। यस, ब्रैक कहता है। हैडा कहती है इससे बेहतर मैं मर जाऊंगी। ब्रैक कहता है लोग ऐसा कहते जरूर हैं लेकिन करते नहीं हैं, मरते नहीं हैं कभी भी। मेरा तजर्बा है, मैं ट्रायंगल कई बना चुका हूं। हस्बैंड और वाइफ के दरमियान में तीसरा मैं होता हूं। मैंने कई घरों में ऐसे ट्रायंगल बनाए हुए हैं। हैडा उठती है। जज ब्रैक और चेयर पर बैठ जाता है, अथॉरिटी वाली चेयर पर बैठ जाता है। हैडा जाती है एल्स्टेड और ठेजमैन के करीब। कैसा चल रहा है काम एल्स्टेड? हाँ, बहुत मुश्किल काम है। उम्मीद है तुम टेजमैन को इंस्पायर कर लोगी। तुम आज टेजमैन के साथ ऐसे बैठी हुई हो एल्स्टेड जैसे तुम कभी लोबो के साथ बैठी हुई थी। एक आदमी को मैं कंट्रोल से तुम्हारे निकाला है मैंने, तो दूसरे मेरे आदमी को तुमने फिर कंट्रोल में कर लिया है। तुम्हारी जरखेजी को सलाम है। हैडा जेलस।
पिछले कमरे में जाती है, पर्दे डाल देती है और पर्दों के पीछे पियानो को बजाना शुरू करती है और डांस वाला पियानो बजाती है। एल्स्टेड और टेस्मैन जो कि हैडा की राइटिंग टेबल पर कब्जा जमा चुके हैं, बाहर आकर वो एकदम से चौंक पड़ते हैं और जाकर कहते हैं, हैडा खुदा के लिए क्या कर रही हो? आंट रीना की डेथ हो गई है, लोबोग मर चुका है, तुम यहाँ पर पियानो बजा रही हो। वो कहते सॉरी, मैं तमाम लोगों को मज़ीद डिस्टर्ब नहीं करूँगी, अब मैं हमेशा के लिए चुप हो जाऊँगी। पर्दे दोबारा इकट्ठे करती है और थोड़ी देर के बाद ठा की आवाज़ आती है। टेस्मैन उठता है, एल्स्टेड उसके पीछे उठती है। जज ब्रैग चौंक पड़ता है और टेस्मैन कहता है ये फिर अपने पिस्टल से खेल रही है। अंदर जाते हैं करैक्टर, टेस्मैन पहले, ब्रैग पीछे, एल्स्टेड पीछे। देखते हैं कि वो सोफे के ऊपर अपने पड़ी होती है मुर्दा हालत में, उसने अपने सर के अंदर गोली उतारी होती है। टेस्मैन कहता है ओहो, इसने तो कमाल कर दिया, अपने सर के अंदर गोली उतार दी, ऐसे जैसे कोई मेल डोमिनेंट किसी वेमन के ऊपर तंज करता है। और जज ब्रैग कहता है लोग तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करते। जज ब्रैग ने कहा था ना कि लोग ऐसा कहते हैं, करते नहीं हैं। ड्रामा इज एंडेड। ड्रामे के कई पहलू हैं। हैडा मेन कैरेक्टर, हैडा कंट्रोल चाहती है लोगों के ऊपर, डिजायर है। हैडा एमलेस है, उसके पास कोई एम नहीं है। हैडा बच्चे से पैदा करने से बचना चाहती है क्योंकि बच्चे शैकल्स हैं। हैडा आज़ादी चाहती है। हैडा वेल्थ चाहती है, रिस्पेक्ट चाहती है। हैडा मनमानी चाहती है। हैडा लोगों को इन्फ्लुएंस करना चाहती है, अपनी क्वालिटीज़ का इस्तेमाल चाहती है। हैडा घर की डोमेस्टिक केज में नहीं रहना चाहती। हैडा डिसऑनेस्ट भी है। हैडा उस शैकल्ड केज के अंदर रहकर अजीबो गरीब किस्म की रिएक्शन भी दे रही है। हैडा जैसे प्रॉब्लम का, हैडा जैसे करैक्टर का कोई सलूशन नहीं है, कोई हल नहीं है। इब्सन ने उसकी ट्रेजेडी करके, उसकी गोली सर पे उसकी उतार के ये बताया है कि इस करैक्टर का कोई हल है दुनिया के पास, कोई जगह है इस करैक्टर की। अगर तुम करैक्टर को इस तरह रखोगे पॉजिटिव नेगेटिव, अगर करैक्टर मॉडर्न लाइफ को एक्सपेक्ट करेगा, आज़ादी को एक्सपेक्ट करेगा और उसे दोगे कन्वेंशनल कंजर्वेटिव जोन एटमॉस्फेयर, घर, करैक्टर कंजर्वेटिव नॉर्म के अंदर, करैक्टर कंजर्वेटिव सोसाइटी के अंदर, करैक्टर खुद कंजर्वेटिव, लेकिन थोड़ी सी उसके अंदर हिम्मत जुरत अगर होगी तो उसकी ख्वाहिशात भी होंगी, ख्वाहिशात, मॉडर्न डिज़ायर्स और कंजर्वेटिव कन्वेंशनल एटमॉस्फेयर के अंदर करैक्टर कंफ्यूज होगा, एमलेस होगा, बेबस होगा और ऐसा ही रिएक्शन देगा जैसा रिएक्शन वो दे रही है। कंट्रोल, मैनिपुलेट, चालें, डिसऑनेस्टी, इसका सलूशन होना चाहिए। मे बी इब्सन सलूशन मांग रहा है क्योंकि दिस इज अ प्रॉब्लम प्ले। दूसरी तरफ बताया है कि एक आइडियल कैरेक्टर भी है एल्स्टेड, जो कि आज़ाद हो गई है, मिस्टर एल्स्टेड के घर से भाग आई है, छोड़ आई है सारी रिस्ट्रिक्शंस को, कन्वेंशंस को, नॉर्म्स को, सोशल कस्टम्स को, वो सारा तोड़ कर वो भाग के आ गई अपनी डिज़ायर के पीछे। और जब वो शख्स जिससे मोहब्बत करती थी, जब वो मर गया और उसने अपने मसवदे को खो दिया, तो उसने नई ज़िंदगी का फिर आगाज़ किया एक नए शख्स के साथ। दिस इज़ आल्सो आइडियल और वो फर्टाइल और क्रिएटिव है। बट शी इज़ नॉट ब्रेन एंड जीनियस लाइक हैडा। हैडा की तरह मैनिपुलेटिंग जीनियस ये नहीं थी, वो सिली थी। ये डिफेक्ट दिखाया है कि अगर तुम सिली हो तो इस एटमॉस्फेयर के अंदर तुम आइडियल हो सकते हो थोड़े से, लेकिन पूरी सोच के साथ जिंदा सलामत एक औरत, मर्द, एक औरत और मस्कुलाइन मूड के अंदर तुम हो पूरी डिज़ायर्स के साथ, फिर तुम्हारा एक ही हल है, तुम खुदकुशी करोगे।
یا پھر جینا سیکھ لو اسکینڈلز کے ساتھ. آج سوسائٹی نے جینا سیکھ لیا اسکینڈل کے ساتھ. آج کتنی لڑکیوں کی ننگی تصویریں, کتنی لڑکیوں کی ننگی موویز پاکستان کے اندر, افغانستان کے اندر, بنگلہ دیش, انڈیا کے اندر نیٹ پر پڑی ہوئی ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں جا کر. وہ لڑکیاں سروائیو کر سکتی ہیں, کر رہی ہیں اپنی ان موویز کے ساتھ. ایک آدمی کہتا ہے کتنے پولیٹیشین ہیں جن کی سیکس کے کرتے ہوئے یا لڑکیوں کو سینے سے لگائے ہوئے بڑے بڑے پیروں کی تصویریں پڑی ہوئی ہیں, نیٹ میں دیکھ لیں. اب لوگ کہتے ہیں لو جی اب ہم واش روم میں جائیں, ہم سے پہلے کوئی واش روم میں گیا اور کیمرہ رکھ کر آ گیا ہو اور ہم وہاں پر نہا کر باہر نکلیں, ہماری تو ننگی ساری بن گئی, تو اب کیا ہم خودکشی کر لیں جب ہماری ننگی تصویریں یا مووی آ گئی نیٹ کے اوپر؟ نہیں, جینا ہے. لو یہ میں بات کسی اور سمت میں لے گیا. تو ہیڈا کو بھی اسکینڈل کے ساتھ جینا چاہیے تھا. یہ سلوشن ہم دے رہے ہیں. یہ ابسن نے ہمیں کہا ہے کہ تم سلوشن دو. ٹیزمین وہ پہلے بھی ویسا تھا, اپنی ڈیزائرز اپنے سبجیکٹ کے ساتھ تھا, ابھی بھی وہیں پر ہے. جج برائک پہلے ہی نامراد آدمی تھا, اب بھی نامراد ہی ہے. ہیڈا ڈس انیسٹ تھی, جیلس تھی, ٹریجک ہو گئی. لوبو کی ٹریجڈی مجھے دکھتی ہے. آدمی اچھا نہیں تھا لیکن آدمی اچھا تھا. چہرے پہ اس کے دھول تھی, دل مگر یوں میلا نہ تھا. چہرے پہ اس کے دھول تھی, دل مگر یوں میلا نہ تھا. آدمی تو اچھا تھا لیکن میں نے اسے جانا نہ تھا. لوبو کو ریفارم ہونا چاہیے تھا. لوبو کی ٹریجڈی ریئل ٹریجڈی ہے اور ہیڈا کی ٹریجڈی کویسچن ٹریجڈی ہے. سو نائس آف یو. آگے ہم اس کے ڈسکس کریں گے کہ کون سے کویسچن یونیورسٹی ریز کرتی ہے اور ان کویسچنز کا نیچے ہم 4 ہیڈنگز کے اندر آنسر دیں گے. یونیورسٹی کویسچن ریز کرتی ہے. پنجاب یونیورسٹی نے 2005 کے اندر کویسچن ریز کیا 6 میں, 8 میں, 10 میں, 14 تک. نیکسٹ لیکچر کے اندر I will tell you what is the question and then I will tell you how you will answer these questions. بک کے اندر جو ٹاپکس لکھے گئے ہیں, دیے گئے ہیں, وہ ٹاپک آپ کو پڑھنے ضرور چاہیے, لیکن ان ٹاپکس سے ریلیٹڈ کویسچن بہت کم آتے ہیں. پارٹ 2 کتابیں صرف اشارے دیں گی, جو کچھ بھی ہوگا استاد اور شاگرد کے درمیان ہوگا. میرے برین سے آپ کے برین تک کا ٹریول ہے. This is M.K. Bhutta. Take well care of yourself. Bye-bye.